19वां बाब है इस बाब का बाबुस्सुजूद, सजदे का बयान, यानी सजदा कैसे करें, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सजदा कैसे फरमाया करते थे उसका बयान। तो हदीस नंबर 880 है, हद्दसना हिशाम इब्न अम्मार हद्दसना सुफियान इब्न उयैना अन उबैदिल्लाह इब्न अब्दिल्लाह इब्न अल-असम अन अम्मिही यजीद इब्न अल-असम अन मैमूना अन्न नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम कान इज़ा सजदा जाफ़ा यदै फलौ अन्ना बहमतन अरादत अन तमुर्र बैन यदैहि लमर्रत। उम्मुल मुमिनीन हज़रत मैमूना रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से मरवी है, फरमाती हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब सजदा फरमाया करते थे, जाफ़ा यदै, अपने दोनों हाथों को दूर फरमा लिया करते थे। दूर फरमाने का मतलब ये है कि अपने दोनों हाथों को बाजुओं को पहलुओं से दूर फरमा लिया करते थे, और ऐसे पहलुओं को चिमटा कर, पहलुओं और हाथों को चिमटा कर नहीं रखते थे, बल्कि बाजू चिपका कर नहीं रखते थे, बल्कि बाजू को पहलू से दूर फरमा कर सजदा किया करते थे। और सजदा करने का तरीक़ा ये है कि एक इंसान जब सजदा करे तो अपने हाथों को न बहुत ज़्यादा कुशादा करे, खोले, और ना ही बिल्कुल बंद रखे, बल्कि नॉर्मल हालत में जिस तरह एक हाथ रहे उस तरह छोड़े, और दोनों कानों के दरमियान ये दोनों अंगूठे रहें। ऐसा रहे कि अगर कानों से पानी टपकाया जाए तो अंगूठे और इस उंगली के बीच वो पानी गिरे, अगर एक क़तरा टपकाया जाए तो उसके बीच गिरे, इस तरह सजदा करें। तो हज़रत मैमूना फरमाती हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब सजदा फरमाते थे तो अपने दोनों हाथों को दूर फरमा लिया करते थे, और ऐसा दूर फरमाते थे फलौ अन्न बहमतन अरादत अन तमुर्र बैन यदै, कि अगर कोई भेड़ का बच्चा, कोई बकरी का बच्चा आपके दोनों हाथों के दरमियान से गुज़रना चाहता तो गुज़र जाता, इतना आप अपने दोनों हाथों को फैला लिया करते थे। हदीस नंबर 881 है, हद्दसना अबू बकर इब्न अबी शैबा हद्दसना वकीउन अन दाऊद इब्न कैस अन अब्दुल्लाह इब्न उबैदिल्लाह इब्न अकरम अल-खुज़ाई अन अबी क़ाल कुन्तु मअ अबी बिलक़ाइ मिन नमरा फ़मर्र बिना रकबुन फ़अनाख़ू बिनाहियति तरीक़ फ़क़ाल ली अबी कुन फ़ी बहमिक हत्ता आतिया हाउलाइल कौम फ़उसाइलहुम क़ाल फ़ख़रज वजिअतु यानी दनौतु फ़इज़ा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम फ़हज़रतुस्सलाह फ़सल्लैतु मअहुम फ़कुन्तु अनज़ुरु इला उफ़रतै इब्तै रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम कुल्लमा सजदा। हदीस नंबर 881 में है, हज़रत इब्न माजा फरमाते हैं कि हमसे हदीस बयान की अबू बकर बिन अबू शैबा ने, वो कहते हैं हमसे हदीस बयान की वकीई ने, वो दाऊद बिन कैस से रवायत करते हैं, वो अब्दुल्लाह बिन उबैदुल्लाह बिन अकरम खुज़ाई से रवायत करते हैं, और अब्दुल्लाह अपने वालिद उबैदुल्लाह बिन अकरम खुज़ाई से रवायत करते हैं। कहते हैं कि मैं अपने वालिद के साथ नमेरा के चटियल मैदान में था। नमेरा ये अरफात जो मैदान है, मैदान अरफात के पास एक जगह का नाम है नमेरा, वहाँ पर एक मैदान में मैं था। हमारे पास से एक काफ़िला गुज़रा, फ़अनाख़ू बिनाहियति तरीक़, तो उन्होंने अपने ऊँटों को रास्ते के किनारे बिठा दिया। तो मेरे वालिद ने मुझसे कहा कि तुम अपने भेड़ों के पास रहो, मैं उन लोगों से बातचीत करके आता हूँ। तो वो अब्दुल्ला फरमाते हैं कि हमारे वालिद चले गए और मैं भेड़ों के पास आ गया, तो अचानक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नज़र पड़ी। फ़हज़रतुस्सलाह, तो मैं नमाज के लिए हाज़िर हुआ। फ़सल्लैतु मअहुम, तो मैंने सहाबा किराम के साथ नमाज अदा की। फ़कुन्तु अनज़ुरु, तो जब मैंने नमाज़ पढ़ी तो मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बग़ल की सफ़ेदी को देखता जब भी आप सजदा फरमाते। कहने का मतलब ये है कि जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सजदा फरमाते तो अपने हाथों को इतना खोल लिया करते थे कि आपके बग़ल की सफ़ेदी नमूदार हो जाया करती थी। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है ये कि हाथों को सजदे में इस तरह रखें कि वो बाजू अपने पहलुओं से चिपके हुए ना हो, बल्कि खुशादा हों और खुले हुए हों। हज़रत इब्न माजा फरमाते हैं कि मुहद्दिसीन ये कहते हैं कि उबैदुल्लाह बिन अब्दुल्लाह
यानी ऊपर जो नाम आया उबैदुल्लाह बिन अब्दुल्ला, उसके बारे में फरमाते हैं कि मुहद्दिसीन ने कहा है कि उनका नाम है उबैदुल्लाह बिन अब्दुल्ला, और अबू बकर बिन अबू शैबा ने कहा कि कुछ लोग कहते हैं कि उनका नाम है अब्दुल्लाह बिन उबैदुल्ला। यानी वालिद का नाम अब्दुल्ला था कि बेटे का, वालिद का नाम उबैदुल्ला था कि बेटे का, इसमें मुहद्दिसीन का इख्तलाफ हो गया। हद्दसना मुहम्मद इब्न बश्शार हद्दसना अब्दुर्रहमान बिन महदी व सफ़वान इब्न ईसा व अबू दाऊद क़ालू हद्दसना दाऊद इब्न क़ैस अन उबैदिल्लाह इब्न अब्दुल्लाह बिन अकरम अन अबी अन नबी नहवहू। इस हदीस में भी वैसा ही है, दूसरी सनद के साथ है, वही हदीस नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मरवी है। हदीस नंबर 882 है, हद्दसना अल हसन इब्न अली अल खल्लाल हद्दसना यजीद इब्न हारून अना शरीक अन आसिम इब्न कुलैब अन अबी अन वाइल इब्न हुज्र क़ाल रअयतु नबिय्य सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम इज़ा सजदा वज़अ रुकबतैहि क़ब्ल यदैहि व इज़ा क़ाम मिन अस्सुजूद रफ़अ यदैहि क़ब्ल रुकबतैहि। इस हदीस में हज़रत वाइल बिन हुज्र से मरवी है, वो फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मैंने देखा कि जब आप सजदा फरमाते तो अपने दोनों घुटनों को हाथ रखने से पहले रखते, यानी पहले दोनों घुटनों को ज़मीन पर रखते, फिर उसके बाद हाथों को रखते। और जब आप सजदे से उठते खड़े होते तो पहले दोनों हाथों को उठाते और उसके बाद घुटने को उठाते। हद्दसना बिश्र इब्न मुआज़ अज़्ज़रीर हद्दसना अबू अवाना व हम्माद इब्न ज़ैद अन अम्र इब्न दीनार अन ताऊसिन अन इब्न अब्बासिन अन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल उमिरतु अन अस्जुदा अला सबअति आज़ुमिन। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मरवी है, इब्न अब्बास रिवायत करते हैं, फरमाया नबी करीम ने कि मुझे हुक्म दिया गया है कि मैं 7 हड्डियों पर सजदा करूं। अब ये 7 हड्डियां क्या हैं, उसके बाद भी एक रिवायत आएगी जिसमें 7 हड्डियों का जिक्र है, फिर एक और रिवायत आएगी जिसमें 7 हड्डियों का जिक्र है। इस बाबुस सुजूद में यही कहना है कि सजदा कैसे किया जाए। तो पहले सजदे की तारीफ़ बताएं। वज़उल जबहति अलल अर्द, पेशानी को ज़मीन पर रखना, यह है सजदा, यह है उसका लुग़वी माना। और डिक्शनरी, अरबी डिक्शनरी में, अरबी लुग़त में, अरबी ज़बान में जब हम सजदा बोलते हैं तो उसका मतलब होता है वज़उल जबहति अलल अर्द, पेशानी को ज़मीन पर रखना। लेकिन जब शरीयत की बात आती है तो सजदा कैसे किया जाए, तो उसका मतलब ये है कि 7 हड्डियों पर सजदा किया जाए। और वो 7 हड्डियां हैं, पाँव की कम से कम 1 उंगली, तो दोनों पाँव मिलाकर 2 उंगलियां, तो 2 हड्डी, फिर उसके बाद 2 घुटने 4, 2 हाथ, ये जो 2 हाथ की हथेलियां हैं ये 6, और उसके बाद पेशानी और नाक, इन दोनों को मिलाकर 1 हड्डी शुमार किया गया है। ये कुल 7, ये 7 हड्डियों पर सजदा करने का हुक्म दिया गया है। अब अगर कोई शख्स सिर्फ़ पेशानी पर सजदा करे और नाक ना लगाए, या नाक पर सजदा करे पेशानी ना लगाए, सुन्नत के ख़िलाफ़ होगा, लेकिन उसका सजदा अदा हो जाएगा। लेकिन बेहतर यह है कि पेशानी के साथ साथ नाक भी लगे, क्योंकि दोनों हड्डियों को जब 1 शुमार कर लिया गया तो वो 1 हो गई, और जब 1 है तो वो पूरे 1 का लगना ज़रूरी है। और सजदे की हालत में दोनों पाँव की कम से कम 1 उंगली का ज़मीन पर लगा हुआ होना ये फ़र्ज़ है इस हदीस के रूह से, और 3 उंगलियों का लगना ये वाजिब है। अगर 3 उंगली किसी की ज़मीन पर नहीं लगती है तो उसे चाहिए कि अपनी आदत बनाए और 3 उंगलियां ज़मीन पर लगाने की कोशिश करे, और 5 उंगलियों का लगाना, यानी पूरी उंगलियों का लगाना, ये सुन्नत नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम है। हदीस नंबर 884 है कि हज़रत इब्न अब्बास से मरवी है, फरमाते हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया उमिरतु अन अस्जुदा अला सबईन वला अकुफ़ शअरन वला सौबन। इस हदीस में 2 बातें बयान हुई हैं। एक ये है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मुझे 7 हड्डियों पर सजदा करने का हुक्म दिया गया है, वही वो 7 हड्डियां हैं जिनकी अभी मैंने जिनको शुमार कराया। और दूसरी बात यह है वला अकुफ़ शअरन वला सौबन, और मैं बालों को भी ना मोड़ूं और ना ही कपड़े को। देखिए,
بالوں کو موڑنے کا مطلب یہ ہے کہ ایک مرد کے لیے بال بڑا کرنا اپنے کاندھوں تک یہ تو جائز ہے، یعنی اتنا ہم بڑا کر سکتے ہیں اپنے بالوں کو، زلف نکال سکتے ہیں کہ وہ ہمارے شانوں تک تو آئیں لیکن شانوں پر رکھے نہ جائیں، اتنا بڑا کر سکتے ہیں۔ اور یہ جو حکم ہے ولا اکف شعرن، یہ عورتوں کے لیے نہیں ہے، صرف مردوں کے لیے ہے کہ میں اپنے بالوں کو نہ موڑوں۔ اب اگر کوئی شخص بہت بڑے بڑے بال رکھتا ہے اور اپنے بالوں کی چوٹی بنا لیتا ہے، یا پھر اپنے بالوں کو موڑ کر ایسا جو عورتیں بناتی ہیں گول سا وہ کر لیتا ہے، تو اس کی نماز نہیں ہوگی، نماز واجب الاعادہ ہوگی، پھر سے پڑھنی ہوگی۔ اسی طرح اگر کوئی شخص اپنے کپڑوں کو موڑتا ہے تو کپڑے بھی موڑ کر نماز پڑھنے سے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے منع فرمایا ہے۔ تو اگر کوئی نماز کے حالت میں اپنے کپڑوں کو موڑ کر رکھتا ہے تو اس کی نماز بھی واجب الاعادہ ہوگی، اس نماز کا دوبارہ پڑھنا واجب ہے۔ جیسا کہ آج کل عام طور پر دیکھا جاتا ہے کہ لوگ اپنی پینٹ بڑی رکھتے ہیں اور وہ پینٹ ان کے ٹخنوں سے نیچے جاتی ہے، اور پھر جب نماز پڑھنے آتے ہیں تو 3-4 بار اس کو اچھے سے موڑ لیتے ہیں اور اپنے ٹخنے سے اوپر کر لیتے ہیں۔ تو پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ اتنے بڑے پینٹ یا پاجامے پہنے ہی نہیں جو آپ کے ٹخنے سے نیچے جائیں، اور اگر آپ کے پاس چھوٹا ہے ہی نہیں وہی بڑا ہے اور ٹخنے سے نیچے جا رہا ہے تو اس صورت میں آپ اس کو چھوڑ دیں اور موڑیں نہیں، کیونکہ موڑیں گے تو اس حدیث کے روح سے آپ کی نماز واجب الاعادہ ہوگی، دوبارہ پڑھنا واجب ہوگا۔ مفتی صاحب، اس میں مختلف علماء کرام کا جو ہے اس بات میں اختلاف ہے، کئی علماء کرام کا اس میں۔ ایک تو ہمارے نظامیہ، جامع نظامیہ کے جو علماء کرام ہیں اور جو بریلی شریف کے جو علماء کرام ہیں، اس میں اختلاف ہے کہ ہمارے پاس کے علماء یہ بولتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہ ارشاد فرماتے ہیں کہ جس شخص کا کپڑا ٹخنے کے نیچے لٹکا ہوا ہو یا ٹخنے کے نیچے اگر کسی کا کپڑا جاتا ہے تو اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ اس کا وہ حصہ دوزخ میں جلے گا۔ تو اس کی صحیح ہے، تو کم سے کم نماز کی حالت میں تو موڑ لینا بہتر ہے، بلکہ موڑنا چاہیے۔ یہ نظامیہ کے علماء جو ہے وہ حدیث نظامیہ ہمارے یہ دلیل پیش کرتے ہیں، کیونکہ یہاں پر دوزخ کی وعید کا ذکر کیا جا رہا ہے، آگ کا ذکر کیا جا رہا ہے اور جلانے کی بات کی جا رہی ہے، تنبیہ ہے، مذمت ہے۔ تو اس لیے عام حالت میں بھی ہونا تو یہ چاہیے کہ کسی کا پینٹ ہو یا پائجامہ ہو یا لنگی ہو، خاص شلوار ہو یعنی پاجامہ وغیرہ ہو، تو وہ لوگوں کا ٹخنے کے نیچے نہیں ہونا چاہیے۔ مرد حضرات کے لیے، عورتوں کا تو ٹخنے کے نیچے رہنا فرض ہے، مرد کے لیے ہے، مرد کا ٹخنے سے اوپر ہونا چاہیے۔ تو اس میں علماء یہ فرماتے ہیں کہ عام حالت میں بھی ایسا پینٹ یا پائجامہ، لنگی، جینس وغیرہ، ٹریک وغیرہ نہیں پہننا چاہیے۔ پہنتا ہے تو اس کا یہ پہننا غلط ہے، لیکن پھر بھی پہن رہا ہے، اللہ معاف کرے، توبہ کرنا چاہیے، احتیاط کرنا چاہیے، خیر۔ لیکن نماز کی حالت میں تو کم سے کم موڑ لینا چاہیے، کیونکہ ٹخنے کے نیچے کوئی کپڑا اگر لٹکا ہوا ہوتا تو اس کے بارے میں وعید آئی ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا۔ جی، میں آپ کو اس کا جواب دوں۔ وہ حدیث یہ ہے من جر ثوبہ خیلا فہو فی النار، یعنی جس نے اپنے کپڑے کو خیلا، تکبر کی نیت سے، گھمنڈ اور غرور کی نیت سے گھسیٹنا، وہ چاہے ٹخنے کے نیچے رہے یا پہلے کی جو عورتیں پہنا کرتی تھی، بہت زیادہ زمین میں لیٹتا ہوا جاتا تھا، رانی مہارانیاں پہنا کرتی تھیں، اس طرح پہنے، وہ گھسیٹنے میں آئے گا، فہو فی النار، تو اس کا وہ حصہ جہنم میں ہے، یعنی ایسا کرنا حرام ہے۔ لیکن اسی حدیث میں یہ بھی ہے، خیلا کا لفظ آیا ہے، یعنی جو شخص تکبر کی نیت سے ایسا کرتا ہے اس کے لیے یہ وعید ہے۔ اگر کوئی شخص تکبر کی نیت سے نہیں کرتا ہے، مثلا کسی نے اس کو کوئی گفٹ کیا یا اس نے خریدا، وہ بڑا ہی نکلا، یا پہلی بات تو ایسا کرنا نہیں چاہیے، خریدنا نہیں چاہیے، پہننا نہیں چاہیے۔ لیکن اگر ہے اس کے پاس اور اگر وہ اپنا کپڑا ٹخنے سے نیچے پہن رہا ہے تو تکبر کی نیت ہے، اگر اس کی گھمنڈ کی نیت ہے، تو اسی صورت میں اس کا یہ پہننا چاہے نماز میں ہو یا نماز کے علاوہ حالت میں ہو، حرام ہے۔ لیکن
اگر تکبر کی نیت نہیں ہے تو اس کی دلیل بھی اسی حدیث میں ہے کہ ایک صحابی نے کہا یا رسول اللہ میرا ازار ٹخنے سے نیچے چلا جاتا ہے تو میں کیا کروں؟ تو آپ نے فرمایا تھا میں کوشش کرتا ہوں کہ اوپر رہے لیکن وہ نیچے چلا جاتا ہے تو میں کیا کروں؟ تو آپ نے فرمایا تھا انت لست منہم، تم ان میں سے نہیں ہو۔ وہاں پر تو نبی کریم اگر مطلقاً حرام ہوتا اور ہر ایک کے لیے حرام ہوتا تو وہاں پر آپ یہ فرماتے کہ نہیں تمہیں کرنا ہی ہوگا اوپر، بلکہ آپ نے ان کے یہ فرمایا ان سے کہ تم ان میں سے نہیں ہو۔ ان میں سے کا مطلب خیلاء میں سے نہیں ہو، یعنی متکبرین میں سے نہیں ہو، تکبر کرنے والوں میں سے نہیں ہو، جو تکبر کی نیت سے نیچے پہنتے ہیں تم ان میں سے نہیں ہو۔ تو اب علماء یہ کہتے ہیں کہ تکبر کی نیت سے اگر کوئی ویسا پہنتا ہے تو یہ مکروہ تحریمی ہے، اور اگر کوئی تکبر کی نیت سے نہیں پہنتا ہے لیکن ہمیشہ پہنتا ہے تو یہ مکروہ تنزیہی ہے۔ اور مکروہ تنزیہی اور مکروہ تحریمی، اور دوسری یہ حدیث جو یہاں پر آئی جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صاف طور پر کپڑے موڑ کر نماز پڑھنے سے منع فرمایا ہے، تب ان دونوں میں تطبیق یہ ہے کہ کپڑے کو ہم کسی حالت میں موڑ کر نہیں پڑھ سکتے، اور وہ جو صورت ہے کہ وہاں یہ ہے کہ اگر کوئی شخص تکبر کی نیت سے نہیں پہن رہا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ شخص پہن سکتا ہے، اور بہتر یہ ہے کہ وہ اپنا پہناوا چینج کرے، لیکن کسی صورت میں موڑنا جائز نہیں۔ وما توفیقی الا باللہ۔ قال ابن طاؤس فکان ابی یقول الیدین والرکبتین والقدمین وکان یعد الجبہۃ والانف واحدا۔ ابن طاؤس فرماتے ہیں کہ میرے والد ارشاد فرمایا کرتے تھے کہ دونوں ہاتھ، دونوں گھٹنے اور دونوں قدم یہ دو دو مل کر کے 6 ہوئے۔ وکان یعد الجبہۃ والانف، اور وہ پیشانی اور ناک کو 1 شمار کرتے تھے، تو 3 دونا 6 اور 1 7، یہ 7 ہڈیاں ہیں جو ابن طاؤس فرماتے ہیں کہ میرے والد نے فرمایا۔ حدیث نمبر 885 میں ہے حدثنا یعقوب بن حمید ابن قاسب حدثنا عبد العزیز ابن ابی حازم عن یزید ابن الحاد عن محمد ابن ابراہیم التیمی عن جابر ابن سعد عن العباس ابن عبد المطلب انه سمع النبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم یقول اذا سجد العبد سجد معه 7 آراب وجهه وکفاه ورکبتاه وقدماه۔ حضرت عباس ابن عبد المطلب رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ انہوں نے نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو ارشاد فرماتے سنا کہ جب بندہ سجدہ کرے تو اس کے ساتھ 7 اعضاء بھی سجدہ کرتے ہیں، یعنی اس کے ساتھ ساتھ اس کے جسم کے 7 عضو اور 7 حصے 7 پارٹس بھی سجدہ کرتے ہیں، اور وہ ہیں اس کا چہرہ، اس کی دونوں ہتھیلیاں، اس کے دونوں گھٹنے اور اس کے دونوں قدم۔ حدیث نمبر 886 میں ہے حدثنا ابو بکر بن ابی شیبہ حدثنا وکیع حدثنا عباد بن راشد عن الحسن حدثنا احمر صاحب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال ان كنا لنأوی لرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مما یجافی بیدیہ عن جنبیہ اذا سجد۔ ہمیں حدیث بیان کی ابو بکر بن ابو شیبہ نے، وہ کہتے ہیں ہم سے حدیث بیان کی وکیع نے، وہ کہتے ہیں ہم سے حدیث بیان کی عباد بن راشد نے، وہ روایت کرتے ہیں حسن سے، وہ کہتے ہیں ہم سے حدیث بیان کی احمر نے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی نے۔ صحابی رسول نے فرمایا کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اپنے دونوں ہاتھوں کو دونوں پہلوؤں سے جو جدا کرتے تھے تو ہمیں اس مشقت پر ان کی اس مشقت پر رحم آتا تھا جب بھی وہ سجدہ کرتے، یعنی جب بھی آپ سجدہ کرتے تھے تو بہت ہی شدت کے ساتھ اپنے ہاتھوں کو اپنے پہلوؤں سے الگ کر کے سجدہ کیا کرتے تھے۔ تو اس پورے باب سے ہمیں یہ خلاصہ ملا کہ سجدہ 7 اعضاء پر کریں، دونوں قدم، دونوں گھٹنے، دونوں ہتھیلیاں اور ناک اور پیشانی۔ دوسرا یہ ملا کہ جب ہم سجدہ کریں تو اپنے ہاتھ کے بازوؤں کو اپنے پہلوؤں سے جدا رکھیں اور اسے زمین پر بچھائیں نہیں، جیسا کہ ابھی بعد میں بھی آئے گا۔ اور تیسرا یہ کہ نماز کے اندر نہ ہم کپڑے کو موڑ کر نماز پڑھیں اور نہ ہی اتنے بڑے بال رکھیں کہ بالوں کو موڑنا پڑے،
جیسے کوئی زلف رکھتے ہیں تو وہ زلف کی اگر چوٹی بنا لیں اور اس کو موڑ لیں گے تو ان کی نماز نہیں ہوگی، نماز واجب الاعادہ ہوگی، پھر سے پڑھنا ہوگی۔